सलाम। आज के इस तारीखी एक्सप्लेनर में हम एक बहुत ही दिलचस्प मौजू पर बात करेंगे। हम अक्सर यही सोचते हैं ना कि दुनिया सिर्फ बड़ी बड़ी जंगों, तोपों और बादशाहों की तलवारों से बदली है, लेकिन सच तो ये है कि कई बार मैदान जंग से बहुत दूर चंद लोगों ने बस एक पुरसुकून कमरे में बैठकर कुछ कागजात पर दस्तखत किए और यकीन जानिए उन कागज के टुकड़ों ने हमारी दुनिया की सियासत, कानून और हमारी जिंदगियों को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। आज हम तारीख की इन्हीं 10 सबसे ताकतवर दस्तावेजात और मुआहदों की बात करेंगे जिन्होंने इंसानियत को एक बिल्कुल नई सिमत दी। तो चलिए शुरू करते हैं। जरा तसव्वुर करें, एक तरफ मैदान जंग का बेपनाह शोर और तबाही है और दूसरी तरफ एक खामोश कमरे में चलते हुए कलम की हल्की सी आवाज। कितना बड़ा तजाद है ना? लेकिन जब हम तारीख को गौर से देखते हैं तो पता चलता है कि जब इंसानों ने तलवारें छोड़कर कलम उठाया तो उन कागजों पर होने वाले दस्तखतों ने दुनिया का नक्शा कुछ इस तरह बदला जो शायद बड़ी से बड़ी जंग भी ना कर सकी। यानी कलम वाकई तलवार से ज्यादा ताकतवर साबित हुआ है। अच्छा, तो इस मालूमाती सफ़र को हमने 6 हिस्सों में तकसीम किया है। सबसे पहले हम कलम और कागज़ की ताकत को समझेंगे, फिर रियासतों और जमहूरियत की बुनियाद, उसके बाद आज़ादी और मसावात के कवानीन पर नज़र डालेंगे, फिर जंग, अमन और इंसानी हुकूक की बात होगी, उसके बाद जदीद दुनिया के नए मुआहदे और आखिर में देखेंगे कि मुस्तकबिल की तकदीर के फैसले कैसे होते हैं। चलिए इस टाइमलाइन में गौता लगाते हैं। तो बारी है हमारे पहले हिस्से की, कलम और कागज की ताकत, जहां से हमारे इस तारीखी सफर का बाकायदा आगाज होता है। अब चलते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, रियासतों और जमहूरियत की बुनियाद। यहां हम देखेंगे कि तारीख में ताकत का तवाज़न पहली बार कैसे तब्दील हुआ। अब जरा टाइम मशीन को थोड़ा पीछे लेकर चलते हैं। 13वीं सदी से 17वीं सदी के दरमियान दो ऐसे जबरदस्त संगे मिल आए जिन्होंने आज की दुनिया का पूरा सियासी ढांचा खड़ा कर दिया। एक 1215 का मैग्ना कार्टा और दूसरा 1648 का मुआहदा वेस्टफेलिया। जरा सोचिए, 1215 से पहले बादशाह को बिल्कुल खुदा का साया समझा जाता था। मतलब वो हर कानून से बालातर था, जो उसने कह दिया बस वही कानून है। लेकिन फिर बरतानिया के जालिम बादशाह किंग जॉन और वहां के उमरा के दरमियान एक जबरदस्त तसादुम हुआ और इसके नतीजे में जो दस्तावेज लिखी गई यानी मैग्ना कार्टा, वो जदीद दुनिया का एक बहुत बड़ा फिक्री मोड़ बन गई। इस एक कागज ने पहली बार ये तय कर दिया कि भाई बादशाह भी कानून के नीचे है और किसी भी शहरी को अदालत में जुर्म साबित हुए बगैर सजा बिल्कुल नहीं दी जा सकती। इसीलिए इसे आज की जमहूरियत की पहली ईंट माना जाता है। अब ये जो नंबर 30 है ना, ये एक इंतहाई हौलनाक तारीख की याद दिलाता है। यूरोप में लगातार 30 साल तक मजहब के नाम पर ऐसी खूनरेज जंगें हुईं जिन्होंने पूरे के पूरे शहर तबाह कर दिए। इस मुसलसल और दर्दनाक तबाही के बाद ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई थी कि अब अमन का कोई ना कोई पायदार रास्ता निकालना ही पड़ेगा। और फिर इसी तबाही के बाद 1648 में मशहूर मुआहदे वेस्टफेलिया तय पाया। इस मुआहदे ने हमें दरअसल वो निज़ाम दिया जिसमें हम आज जी रहे हैं, जिसे हम खुद मुख्तार मुल्कों का निज़ाम या सॉवरेन नेशन स्टेट्स कहते हैं। सीधे अल्फाज में इसका मतलब ये था कि अब हर मुल्क की सरहदें आज़ाद तस्लीम की जाएंगी और कोई दूसरा मुल्क किसी के अंदरूनी या मजहबी मामलात में टांग नहीं अड़ाएगा। हम आज दुनिया के नक्शे पर जो बॉर्डर्स देखते हैं वो दरअसल इसी तारीखी दस्तावेज की देन है। आगे बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, आज़ादी और मुसावात के कवानीन, यानी इनकलाब का वो दौर जिसने सूई हुई दुनिया को जगा दिया। 18वीं सदी के आखिर और 19वीं सदी के शुरू में एक ज़बरदस्त फिक्री तब्दीली देखने को मिलती है। सिर्फ चंद दहाइयों के अंदर ही मंजरनामा इतनी तेजी से बदला कि 1776 में अमेरिका ने अपनी आज़ादी का ऐलान कर दिया और फिर 1804 में फ्रांस के अंदर कानूनी इस्लाहात का एक बिल्कुल नया दौर शुरू हो गया। अब इस नुक्ते को समझने के लिए ज़रा थॉमस जेफरसन के लिखे हुए इस ऐलान आज़ादी को देखें। इस तहरीर ने न सिर्फ अमेरिका को बरतानवी गुलामी से आज़ाद कराया बल्कि दुनिया को एक इंतहाई इनकलाबी जुमला दे दिया। वो जुमला ये था कि तमाम इंसान बराबर पैदा हुए हैं और उन्हें ज़िंदगी, आज़ादी और खुशी का हक हासिल है। कमाल है ना? इस एक जुमले ने पूरी दुनिया में बादशाहतों के खिलाफ एक तरह से बगावत का ईंधन फराहम किया और इंसानों को ये एहसास दिलाया कि आज़ादी कोई भीख नहीं बल्कि ये तो उनका पैदाइशी हक है। और फ्रांस की बात करें तो नेपोलियन बोनापार्ट को हम सब एक जंगजू के तौर पर जानते हैं, लेकिन वो सिर्फ एक फातेह नहीं था। उसका बनाया हुआ कानूनी ज़ाब्ता, जिसे नेपोलियन कोड कहा जाता है, वो वाकई तारीख साज था। इस कोड ने ख़ानदानी असर रसूख और जो मौरूसी मुराद चलती आ रही थीं उन सब का खात्मा करके सबको कानून के सामने बिल्कुल बराबर ला खड़ा किया। हैरत की बात यह है कि आज भी यूरोप और दुनिया के दर्जनों ममालिक का अदालती निज़ाम इसी एक कानूनी दस्तावेज़ की बुनियाद पर खड़ा है। अब आते हैं अपने चौथे हिस्से पर, जंग, अमन और इंसानी हकूक।
یہ کہانی ہے تباہی کے بعد ہونے والی تعمیر نو کی۔ اب ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، 20ویں صدی کے وسط تک دوسری جنگ عظیم نے جو ناقابل بیان بربادی مچائی اور کروڑوں جانیں گئیں، اس کے خوف نے دنیا کے رہنماؤں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا، اور پھر انہوں نے فوری طور پر یکے بعد دیگرے یہ 3 آپس میں جڑی ہوئی تاریخی دستاویزات تیار کیے۔ ان کا ایک ہی بڑا اور واضح مقصد تھا، دنیا کے امن کو کسی بھی طرح یقینی بنانا اور انسانیت کو مزید کسی عالمی تباہی سے بچانا۔ 50 سے زائد ممالک، جی ہاں، 50 سے زیادہ ملکوں نے اپنے تمام تر اختلافات کو ایک طرف رکھا اور اقوام متحدہ کے چارٹر پر دستخط کر دیے۔ اس کا اصل مقصد محض امن قائم کرنا نہیں تھا، بلکہ دنیا کو تیسری عالمی جنگ اور ایک ممکنہ ایٹمی قیامت سے بچانا تھا۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ اسی چارٹر کے تحت اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آیا، جس نے یہ لازمی قرار دیا کہ ہر ملک کو دوسرے ملک کی عالمی سرحدوں کا احترام کرنا ہوگا۔ اقوام متحدہ کے قیام کے فوراً بعد 1948 میں انسانی حقوق کا عالمی منشور سامنے لایا گیا۔ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے منظور ہونے والی یہ ایک ایسی شاندار دستاویز ہے جسے تاریخ میں سب سے زیادہ زبانوں میں ترجمہ ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ اس نے پہلی بار عالمی سطح پر یہ ڈکلیئر کیا کہ ہر انسان، چاہے اس کا رنگ، نسل، مذہب یا جنس کچھ بھی ہو، وہ پیدائشی طور پر آزاد ہے اور کچھ بنیادی حقوق کا مکمل حقدار ہے۔ اب یہ تو سچ ہے کہ جنگیں ہمیشہ سے ہوتی آئی ہیں، لیکن 1949 کے جنیوا کنونشنز نے پہلی بار جنگ کے بھی کچھ اخلاقی اصول طے کر دیے۔ اس عالمی قانون نے واضح کر دیا کہ جنگ کے دوران زخمی فوجیوں، عام شہریوں، طبی عملے اور جنگی قیدیوں، جنہیں ہم POWs کہتے ہیں، ان پر تشدد سختی سے منع ہے۔ یہ جنگ کے اس انتہائی خوفناک چہرے پر انسانیت کا واقعی ایک بہت بڑا احسان تھا۔ 5واں حصہ، جدید دنیا کے نئے معاہدے۔ اس میں ہم ماحولیات، سفارتکاری اور ٹیکنالوجی کے کمالات کی بات کریں گے۔ اب ہم 20ویں صدی کے آخری حصے میں داخل ہو رہے ہیں۔ یہ 3 تاریخی سنگ میل براہ راست ہماری آج کے اس جدید کنیکٹڈ دنیا کی عکاسی کرتے ہیں۔ یہ وہ اصول اور معاہدے ہیں جنہوں نے ہمارے موجودہ طرز زندگی کو ایک نئی شکل دی ہے۔ سب سے پہلے 1972 کا اسٹاک ہوم ڈیکلریشن دنیا کی تاریخ کا وہ پہلا موقع تھا جب انسانوں نے مل بیٹھ کر یہ تسلیم کیا کہ بھئی ہم ترقی کی آندھی دوڑ میں اپنی ہی زمین اور ماحول کو تباہ کر رہے ہیں۔ یہ گلوبل وارمنگ پر پہلا عالمی معاہدہ تھا۔ دوسری طرف 1978 کا حیران کن کیمپ ڈیوڈ معاہدہ تھا، جس نے مشرق وسطی کی سیاست کا رخ ہی بدل دیا۔ اس معاہدے کے بعد مصر پہلا عرب ملک بنا جس نے اسرائیل کو تسلیم کیا، اور یوں دہائیوں پرانی جنگ کا خاتمہ ہوا۔ اور اب آتے ہیں ایک انتہائی دلچسپ نقطے پر۔ 1989 کا یہ ورلڈ وائڈ ویب پروٹوکول، یہ کوئی سیاسی معاہدہ ہرگز نہیں تھا، بلکہ یہ ٹم برنرز-لی کی لکھی ہوئی وہ کوڈنگ اور رولز تھے جنہوں نے انٹرنیٹ کو ہم جیسے عام انسانوں کے استعمال کے قابل بنایا۔ ذرا سوچنے کی بات ہے نا، اگر اس غیر سیاسی دستاویز کو پبلک کے لیے اوپن نہ کیا جاتا تو شاید آج فیس بک، گوگل، آن لائن بزنس اور یہ پوری ڈیجیٹل دنیا وجود ہی نہ رکھتی، اور شاید ہم آج اس ایکسپلینر کے ذریعے آپس میں جوڑے بھی نہ ہوتے۔ اور اب ہمارا آخری اور چھٹا حصہ، مستقبل کی تقدیر کے فیصلے، قلم کی عظیم میراث۔ تو اس ساری گفتگو کا نچوڑ کیا ہے؟ یہ تمام دستاویزات اس بات کا بالکل واضح اور ناقابل تردید ثبوت ہیں کہ جب انسان تباہی پھیلانے والی تلواریں چھوڑ کر ہاتھ میں قلم اٹھاتا ہے تو وہ کاغذ پر ایسی لکیریں کھینچنے کے قابل ہو جاتا ہے جو آنے والی کئی صدیوں تک انسانوں کی تقدیر کا فیصلہ کرتی ہیں۔ دنیا کی اصل طاقت ہتھیاروں میں نہیں، بلکہ اس سوچ اور ان معاہدوں میں پوشیدہ ہے جو ہمیں ایک مہذب معاشرہ بناتے ہیں۔ تو اب ایک بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج جس تیزی سے ہم مصنوعی ذہانت، خلائی تسخیر اور موسمیاتی تبدیلیوں جیسی حقیقتوں کا سامنا کر رہے ہیں، وہ اگلی عظیم دستاویز کون سی ہوگی جو انسانی تاریخ کو ایک بار پھر مکمل طور پر بدل دے گی؟ کیا وہ خلا کے حوالے سے کوئی نیا قانون ہوگا، یا پھر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا کوئی نیا عالمی چارٹر؟ یہ سوال واقعی سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ خیر، تاریخ کو سمجھنے کا یہ سفر تو چلتا رہے گا، بس یہ دیکھنا ہے کہ اگلا دستخط کہاں، کب اور کس چیز پر ہوتا ہے۔